अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। इंतहाई अफसोसनाक वाकया फैसलाबाद से, जहाँ पर एक साबिक एसपी चौधरी फारूक हंदल इनका नाम है, इन्होंने एक ही खानदान के एक नहीं दो नहीं बल्कि 3 अफराद को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। ये तीनों बाप, बेटा और भाई थे। सीपीओ फैसलाबाद ने इस वकूए का एक्शन लिया है और अपनी फोर्स को ये ऑर्डर दिया है कि एज सून एज पॉसिबल मुल्जिमान अरेस्ट कीजिए और रिपोर्ट कीजिए। इस हुक्म पर इम्प्लीमेंट करते हुए मुतल्लिका थाने की दौड़ें लगी और फिर बाकायदा इन मुल्जिमान को गिरफ्तार किया गया, जिनमें साबिक एसपी हैं फारूक हंदल और फिर इनके साथ इनका भतीजा, ये दोनों गिरफ्तार कर लिए गए। आखिर कल होने वाले तीनों अफराद का मामला एसपी के साथ क्या था? इनको कल क्यों किया? क्या ये झगड़ा ताजा था या काफी सालों पुराना चला आ रहा था? वजह अनात क्या है, ये जानना चाहती है आवाम। एसपी जो होते हैं वो कोई मामूली नहीं होते, उनको कानून के नुक्ते नुक्ते का बारीक बीनी के साथ इल्म होता है। किस जुर्म में क्या सजा होती है ये सब जानते हैं। तो ये सब जानते हुए भी उन्होंने अपने हाथों को खून के साथ क्यों रंगा? अब इसकी तफसीलात क्या हैं, ये मैं तमाम चीजें डिटेल के साथ आपको बताने जा रही हूँ। जड़ावाला का ये अफसोसनाक वाकया है और गाफ बे 651 ये गांव है वहां पर। वकूए पर मैं बाद में आऊंगी, पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो एसपी हैं इनका बैकग्राउंड सिलसिला क्या है। एसपी फारूक हंदल, ये सबसे पहले जो इनकी भर्ती हुई, जो इस फोर्स को इन्होंने ज्वाइन किया, वो इन्होंने एएसआई के तौर पर ज्वाइन किया, यानी एएसआई भर्ती हुए। ज्यादातर इनकी जो पोस्टिंग्स रही वो थी जड़ावाला में, टोबा टेक सिंह में और इसके साथ साथ झंग में भी इनकी बहुत सारी पोस्टिंग्स रही। एएसआई से प्रमोशन जब हुई तो सब इंस्पेक्टर बने। सब इंस्पेक्टर के बाद इनको इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की दी गई और फिर एज अ इंस्पेक्टर बहुत से केसेस को देखा, हैंडल किया, काम किया, लोगों के मसाइल को हल किया। उसके बाद डीएसपी की सीट पर भी बैठकर बहुत सारा आवाम को सर्व किया और अब जब ये रिटायर हुए तो ये एसपी थे। अब ये जो एसपी साहब हैं, यानी साबका एसपी, ये अपने दौर के बेहतरीन क्राइम फाइटर माने जाते थे। यहाँ तक के मंशियात फरोश, भत्ता माफिया, कातिल, इसके साथ साथ जो बदमाश, जो गुंडे, ये तमाम लोग जवारी, जहां पर इनकी पोस्टिंग होती थी, उस इलाके को छोड़ देते थे। और फिर बाकायदा तौर पर ये एक मिथ थी कि ये जब लगे हैं तो कोई नाजायज काम नहीं हो सकता, क्योंकि इनका रोब, दबदबा, क्राइम फाइटर ये तो माने जाते थे। अब इनकी बहुत सारी जमीनें हैं, आबाई घर, डेरा, सारा एक सेटअप, फार्म हाउस, सब कुछ इनके पास मौजूद है और वो सब कुछ जड़ावाला में है। 651 चक साबका एसपी की बहुत सारी यहाँ जमीनें हैं, जिनको बाकायदा तौर पर वाईबीजी का जो सिलसिला है, मज़ारे, मुलाजिम, आवाम, ये सब कुछ सिलसिला वहां पर है और बड़ी रेल पेल लगी होती है। उसी गांव में चद्दड़ बरादरी जो इनकी मुखालिफ है, उनकी भी बेशुमार जमीनें हैं। अब मैं आने लगी हूँ वकूए की जानिब के हुआ क्या। 28 अप्रैल को चद्दड़ बरादरी के कुछ जानवर, उसमें भैंसें हैं, गायें हैं, वो चर रहे हैं। चरते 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 चले जाते हैं इनकी जमीनों के ऊपर, यानी साबका एसपी की जमीनों पर। अब जानवर को क्या मालूम कि ये एसपी की जमीनें हैं, जानवर को क्या मालूम कि ये हमारी हैं या उनकी हैं। जानवर तो जानवर होता है। वो क्या करते हैं जानवर, वो फसलें खराब कर देते हैं। हरियाली, ताजा पत्ते, ये तमाम चीजें आपको पता है जानवरों को बहुत पसंद होती हैं, खा जाती हैं गाय, भैंसे, बकरे। इसी तरह से साबका एसपी की जमीनों पर जब ये जानवर चरते चरते चले गए तो फसलों को खराब किया, खा लिया, पौधे शौधे, पत्ते शत्ते खराब हुए। ये गुनाह हुआ जहां से इस जंग का, इस झगड़े का, इस वकालत का आगाज हुआ। साबका एसपी और उनके मुलाजमीन वहां पर उस टाइम मौजूद थे। उन्होंने देखा तो शदीद किस्म की गालम गलोच शुरू कर दी और कहा कि ये क्या तमाशा लगा रखा है तुम लोगों ने, तुम लोगों की ऐसी की तैसी, जानबूझकर भेजे तुमने जानवर ताकि मेरी जमीनें, मेरी फसलें खराब हों। चद्दड़ बरादरी के जो सरबराह हैं उनका नाम है नासिर हुसैन, जाफर हुसैन।
یہ بڑے ہیں ان کے. ان کو چدر برادری کے ہی ایک ملازم نے کال کی اور کال کر کے بتایا کہ اس طرح سے ہمارے جانور وہاں چلے گئے, کچھ فصلیں خراب ہوئی ہیں. سابقہ ایس پی بڑا غصہ کر رہے ہیں, گالم گلوچ کر رہے ہیں, باتیں سنا رہے, آپ یہاں پر پہنچے, حالات خراب سے ہیں. ناصر حسین, جعفر حسین اور ان کے ساتھ ان کا بیٹا امتیاز وہ بھی ساتھ آتا ہے, اور اس کے علاوہ ان کے کچھ ملازم آتے ہیں. اب وہ جو لوگ ہیں انہوں نے ڈیفینیٹلی اس کا رپلائی کچھ اس طرح سے کیا, اپنی پاور دکھائی اور بتایا کہ ہم کو للو پنجو نہیں ہے. انہوں نے برابر جواب دیا, اور برابر جواب دیتے ہوئے ایک جنگ کا آغاز ہوا. جعفر حسین نے کلہاڑی پکڑی اور کلہاڑی کا وار کر ڈالا سابقہ ایس پی فاروق حندل پر. جھگڑا شدت اختیار کر گیا. اب سابقہ ایس پی اور ان کا بھتیجا عثمان عرف شانی, انہوں نے بندوقیں نکالی اور شدید کرنا شروع کر دی. یہ ہوئی, علاقے میں خوف پھیلا اور لوگ ڈر گئے. اس کی زد میں ناصر حسین آ گیا, جعفر حسین آ گیا, ان کے ساتھ جو بیٹا تھا امتیاز آیا, اس کو بھی لگ گئے. اور وہاں پر جو باقی لوگ تھے وہ جب اس قسم کی صورتحال دیکھ رہے ہیں, ڈز ڈز لگ رہی ہیں, ماحول بڑا خوفزدہ تھا, تو وہاں سے باقی آئیں بائیں شائیں یعنی بھاگ گئے, اپنی اپنی جان بچائی. اب وہاں سے ہی ایک شخص نے 15 پر کال کر دی. موقع پر نفری آ گئی, اچھی خاصی تعداد. تھانہ ان کو لگتا ہے لنڈیاں والا. اب تھانہ یا پولیس یا کوئی بھی وقوع ہو, سب سے پہلے کیا کرنا ہوتا ہے, جو مضروب ہوتے ہیں, جن کو لگی ہوتی ہے, ان کو اٹھانا ہے, ہاسپٹل شفٹ کرنا ہے. اسی طرح سے وہاں پر تمام افراد کو فوراً سے ہاسپٹل شفٹ کیا گیا تاکہ ان کی جان کو بچایا جا سکے. ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا اور پھر یہ بتایا کہ ناصر اور امتیاز مر چکے ہیں, یہاں پر مردہ حالت میں لائے گئے ہیں. جعفر جو ہے اس کو فوراً سے اس کا علاج معالجہ شروع کیا, جو ریکوائرمنٹ تھی, جو اس کو ضرورت تھی اس ٹائم سروسز کی, وہ سروسز اس کو دی گئیں. اور پھر کچھ دیر کے بعد بدقسمتی کہ وہ نہیں بچ سکا, وہ بھی فوت ہو گیا, یعنی 3 لوگ مر گئے. اب سابقہ ایس پی فاروق حندل, ان کو بھی کلہاڑی کا وار کیا گیا تھا, تو ان کی مرہم پٹی کی گئی, جو زخم, جو معاملات, جو علاج, جس چیز کی ضرورت تھی وہ سب ڈاکٹرز نے دیا. اب میں آپ کو بتاؤں کہ سی پی او ہیں فیصل آباد کے صاحبزادہ بلال عمر صاحب, انہوں نے نوٹس لیا, اس وقوعے پر شدید برہمی کا اظہار بھی کیا اور یہ کہا کہ فوراً ایف آئی آر درج کریں اور ملزمان کو گرفتار کریں اور بڑی کلیریفائی اور میرٹ پر اس واقعے کو دیکھا جائے اور انصاف دیا جائے. اب کیا ہوتا ہے, تھانے میں لنڈیا والا میں ایک ایف آئی آر درج کی جاتی ہے اور اس ایف آئی آر کے مدعی بنتے ہیں مظہر اقبال. اب یہ مظہر اقبال جو ہیں یہ چدر برادری میں سے ہیں اور رشتہ دار ہیں. آپ کو میں یہاں پر یہ بتاؤں کہ ایف آئی آر کے درج ہوتے سار پولیس نے فوراً کام کرتے ہوئے فاروق حندل جو کہ سابقہ ایس پی ہیں ان کو گرفتار کیا. ان کے ساتھ ان کا بھتیجا عثمان عرف شانی, اس کو بھی فوراً سے گرفتار کر لیا گیا. یہاں پر بات آج جس کیس پر ہو رہی ہے وہ ہے ایس پی ریٹائرڈ, مینس کے قانونی داؤ پیچ, الفاظ, سزا, جرم, گناہ سب کچھ جانتے ہیں. اس دفعہ کی کیا سزا بنتی ہے یہ اچھے سے جانتے ہیں. ساری زندگی لوگوں کے مسائل حل کیے کرائم فائٹر کے نام سے جانے جاتے ہیں. وہ کیسے اپنے ہاتھوں کو خون سے رنگ لیتے ہیں, وہ کیسے اپنے نام کے ساتھ قاتل لگوا سکتے ہیں, وہ کیسے ملزم لکھوا سکتے ہیں, لیکن یہ ہو چکا, گرفتار بھی ہو چکے. میں ایک ہی بات کروں گی کہ پتہ نہیں لگتا کہ کس ٹائم آنکھوں پر پردہ پڑتا ہے اور کس ٹائم وہ شخص جو لوگوں کو ترغیب دیتا ہے وہ خود اس میں انوالو ہو جائے. غصہ ایک لعنت ہے اور غصہ نہیں کرنا چاہیے. یہ تہمینہ شیخ نہیں, سبھی چیخ چیخ کر کہتے ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے. میں سلیوٹ پیش کرتی ہوں ان افسران کو جنہوں نے فوراً ایف آئی آر کا اندراج اور گرفتاری ممکن بنائی. امید کرتی ہوں کہ جلد تفتیشی مراحل کو کلیئر کر کے عوام کے